बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, जब भी इमरान खान साहब एक नई तहरीक शुरू करने की बात करते हैं तो कोई ना कोई साजिश शुरू हो जाती है। यानी कभी ये कहा जाता है कि बातचीत चल रही है, कभी ये कहा जाता है कि इसको रोक लें, फलां चीज़ कर दी जाएगी। तो ट्रक की एक बत्ती के पीछे हमेशा लगाया जाता है। पार्टी के अंदर तकसीम पैदा करने की कोशिश की जाती है, लोगों को लड़वाया जाता है, लोगों को डिस्करेज किया जाता है, डंडे का इस्तेमाल भी किया जाता है। बहुत सारे टैक्टिक्स जो हैं वो इस्तेमाल किए जाते हैं ताकि एहतजाजी तहरीक ना चल सके। और ये काम ज़्यादातर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट और जो मौजूदा रजीम है, हुकूमत है, ये मिलकर करते हैं। एस्टेब्लिशमेंट किसी भी सूरत में इमरान खान साहब के वजूद को अब बर्दाश्त नहीं कर सकती। ये बात बिल्कुल सादी है। एस्टेब्लिशमेंट को कभी भी किसी सियासतदान ने इतना नुकसान पाकिस्तान में नहीं पहुंचाया जितना इमरान खान साहब ने पहुंचा दिया है। पाकिस्तान का एक एक बच्चा अब जानता है कि पाकिस्तान के मसाइल के लिए जिम्मेदार एस्टेब्लिशमेंट के बंद कमरों में किए गए गलत फैसले हैं। जब तक ये फैसलों का इख्तियार अवाम के पास नहीं आएगा या अवामी मुंतखब नुमाइंदों के पास नहीं आएगा, तब तक पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ पाएगा। ये चीज़ किसी दौर में नवाज शरीफ को समझ आई थी, बेनज़ीर भुट्टो को भी समझ आई थी, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने ऐसा लगता है कि कंप्रोमाइज़ कर लिया और उन्हें समझ आ गई कि जिंदा रहने का तरीका और सियासत में जिंदा रहने का तरीका यही है कि कंप्रोमाइज़ करें और अपने खानदान के लिए इक़्तिदार का एक हिस्सा लेते रहें एस्टेब्लिशमेंट से। एक हिस्सा मैंने इसलिए कहा कि इसमें ज़्यादातर चीज़ें जो हैं वो एस्टेब्लिशमेंट के हाथ में ही रहती हैं। इस मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तकसीम करने के लिए जो हमला हुआ वो तहरीक इंसाफ के बाहर से नहीं हुआ, वो तहरीक इंसाफ के अंदर से हुआ। मैं आपको वो बाद में बताता हूँ, लेकिन पहले आप ये जुनैद अकबर साहब का स्टेटमेंट है, ये देखें तो काफ़ी क्लैरिटी आ जाएगी, आपको चीज़ों का आइडिया हो जाएगा कि ये हुआ क्या और किया किसने और इसका नतीजा क्या निकल रहा है। जो जुनैद अकबर साहब हैं, ये जहाँ पे हुकूमत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो सबसे इंपॉर्टेंट सूबा है क्योंकि वहीं से वो अवामी पावर इकट्ठी कर सकते हैं। पंजाब के अंदर तो 10 बंदे इकट्ठे हो जाएं तो वो डंडे मारते हैं, दहशतगर्दी के पर्चे कर देते हैं, घरों के अंदर घुस जाते हैं, लोगों की इमलाक तोड़ देते हैं, गाड़ियाँ तोड़ देते हैं, तबाही फेर देते हैं। तो यहाँ पर तो बहुत ब्रूटैलिटी है, जुल्म है, जबर है, फस्तायत है। तो पंजाब में तो हिलने भी नहीं देते, पूरे निज़ाम को बांधा हुआ। जबकि खैबर पख्तूनख्वा में जो है वो वहां से एक पावर पंप होती है और इकट्ठे हो जाते हैं लोग और वो चल पड़ते हैं इमरान खान साहब के लिए। तो वहां जुनैद अकबर साहब को इमरान खान साहब ने बनाया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सूबाई सदर। अब सूबाई सदर जो है उसके पास बहुत सारे इख्तियारात होते हैं, लेकिन जुनैद अकबर साहब खुद एक बेबसी की तस्वीर बने हुए हैं। उन्होंने एक इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने अपनी सूबाई हुकूमत के ऊपर संगीन तरीन इल्जामात लगा दिए। जुनैद अकबर साहब कहते हैं जनाब के जो लोग जलसा करवाते हैं इमरान खान साहब के कहने के मुताबिक और हमारी हदायत के मुताबिक, उन लोगों के लिए खैबर पख्तूनख्वा में ज़िंदगी तंग कर दी जाती है। उन्होंने आतिफ खान का, शराम तरकई का और असद कैसल वगैरह का नाम भी लिया। उन्होंने कहा जी वो कहते हैं कि हमने जलसा कराया तब से लेकर अब सूबाई हुकूमत हमारा कोई भी काम नहीं होने दे रही। जुनैद अकबर कहते हैं कि मेरा अपना कोई काम नहीं हो रहा, सूबाई सदर हूं मैं, ब्यूरोक्रेसी बिल्कुल ताउन नहीं कर रही। जब उनसे पूछते हैं तो वो कहते हैं जी वज़ीर आला हाउस से मैं मना किया गया, सूबाई हुकूमत ने मैं मना कर दिया। वो कहते हैं जब मैंने जाके पार्टी के जो मौजूदा चेयरमैन है बैरिस्टर गौहर, उन्हें शिकायत लगाई तो जनाब पता चलता है कि उनके अपने काम नहीं हो रहे, उनके अपने इलाके में काम रुके हुए हैं और वहाँ की जो ब्यूरोक्रेसी है वो उनकी भी बात नहीं मानती। तो ये एक बेबसी है जिसका उन्होंने इजहार किया। अहमद मीर साहब के प्रोग्राम में वो बातचीत कर रहे थे और वो ये कह रहे हैं कि जी DPO की बात करें या DC की बात करें, कोई हमारी बात नहीं सुनता, बल्कि बैरिस्टर सैफ वो काम करते हैं जो हम कहते हैं उसके बिल्कुल उल्टा कर देते हैं। यानी अभी तैमूर झगड़ा साहब कह रहे थे कि मुझे अगर जाना है इमरान खान साहब को मिलने के लिए तो मुझे कोई हॉलीवुड की फिल्म की तरह अपने मुंह के ऊपर बैरिस्टर सैफ का नकाब पहनना पड़ेगा, फिर शायद जाकर मैं इमरान खान साहब से मुलाकात कर सकूं, वरना तो मुलाकात भी नहीं होने देते। अब ऐसा लगता है कि ये जो अभी तकसीम पैदा की गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, ये जानबूझकर पैदा की गई है। तहरीक इंसाफ के बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि ये तकसीम पैदा नहीं होनी चाहिए थी, चाहे उसका ताल्लुक एक ग्रुप से है, दूसरे से है, तीसरे से है, चौथे से है, वो तमाम ग्रुप यही कह रहे हैं कि ये तकसीम पैदा नहीं होनी चाहिए थी। ये तकसीम पैदा हुई कैसे? देखिए, तकसीम के नतीजे में होता यह है कि अवामी रद्द-ए-अमल आता है और इस तकसीम का फायदा ये होता है कि जो तहरीक चलने वाली होती है वो तहरीक चलने से पहले ठप हो जाती है। अभी यही इस मरतबा किया गया। देखें, कुछ चीजें ऐसी थीं कि हुकूमत गिरने के खतरे के बावजूद खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत बजट पास करने के हवाले से कर सकती थी। यानी हुकूमत भी बचा सकते थे और चीज़ों को अच्छे तरीके से भी कर सकते थे। मिसाल के तौर पे इमरान खान साहब से मिलने की कोशिश की जा सकती थी, जो कोशिश बिल्कुल नहीं की गई। देखिए, अगर बैरिस्टर सैफ जाता है और जाकर इमरान खान साहब से मिल लेता है तो वो तो एक सिर्फ वज़ीर आला के साथ काम करने वाला आदमी है।
اگر بیرسٹر سیف جا کر عمران خان صاحب سے مل لیتا ہے تو وزیر اعلیٰ کیوں نہیں مل سکتا؟ یہ سوال وزیر اعلیٰ کو اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے کہ اس آدمی میں ایسا کیا ہے کہ اس کو ملٹری اسٹیبلشمنٹ عمران خان سے ملوا دیتی ہے؟ اس میں ایسا کیا ہے کہ اس کو ملواتی ہے اور باقی لوگوں کو نہیں ملواتی؟ کیا یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا وفادار ہے یا عمران خان کا وفادار ہے؟ یہ علی امین گنڈاپور کا وفادار ہے یا کسی اور کا وفادار ہے؟ ویسے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ خیبر پختونخوا کا محسن نقوی ہے، بیرسٹر سیف۔ اب وہ جتنی مرضی صفائیاں دیتا رہے، ایکچولی تو وہ یہی ہے۔ عمران خان صاحب سے ملنے کی کوشش کی جا سکتی تھی جو نہیں کی گئی، ملاقات نہ ہونے کی صورت میں احتجاج ریکارڈ کروایا جا سکتا تھا جو نہیں کیا گیا، اور بجٹ کو اچانک پاس کرنے کی بجائے سیاسی کمیٹی کے مشورے کے مطابق 27 جون کو پاس کیا جا سکتا تھا، یا کم از کم بجٹ کو پنجاب کے، وفاق کے اور سندھ کی حکومتوں کے بعد پاس کر لیتے۔ پہلے انہیں بجٹ پاس کرنے دیتے، تھوڑا سا پریشر بنا لیتے۔ اپنی حکومت بچانا ضروری تھا تو بجٹ پاس کرنا ہی پڑنا تھا، لیکن جس بھونڈے انداز میں یہ سب کچھ کیا گیا اس سے تو ایسا دکھائی دیتا ہے کہ شاید جان بوجھ کر پاکستان تحریک انصاف کو تقسیم کرنے کی ایک سازش کی گئی ہے۔ اب طریقہ کار کیا ہے؟ دیکھیں، ابھی اس سے نکلنے کا طریقہ کار صرف اور صرف ایک احتجاجی تحریک ہے، جس کے بارے میں عمران خان صاحب پہلے ہی احکامات دے چکے ہیں کہ احتجاجی تحریک چلائی جائے۔ پاکستان تحریک انصاف کو احتجاجی تحریک چلانی پڑے گی، لیکن اس مرتبہ ایک مختلف حکمت عملی کے ساتھ آنا ہوگا، اور اس کے بارے میں ڈسکشن پاکستان تحریک انصاف میں ہوئی تھی۔ جو پاکستان تحریک انصاف میں ڈسکشن ہوئی تھی اور جو عمران خان صاحب کا لائن آف ایکشن اس مرتبہ دکھائی دے رہا تھا، وہ یہ نہیں ہے کہ سارے لوگ اکٹھے ہو کر اسلام آباد کی طرف جائیں گے۔ اس مرتبہ جو ان کا لائن آف ایکشن تھا، اور یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ وہ لوگ یا جو پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے خبریں آ رہی ہیں یا جو چیزیں پبلک ہو چکی ہیں ان کے بارے میں بتا رہا ہوں میں آپ کو، کہ ان کا لائن آف ایکشن یہ تھا کہ پورے پاکستان کو بند کریں گے، مین شاہراہیں پاکستان کی بند کریں گے، اور بہت ساری جو انرجی سمیت دیگر بہت ساری چیزوں کی جو سپلائی ہے اس کو بند کر دیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے کارکن مختلف علاقوں میں بڑے پیمانے پر نکل کر، اور اگر اس طرح کی ایکٹیویٹی ہو جاتی ہے، سپلائی بند ہو جاتی ہے، شاہراہیں بند ہو جاتی ہیں، رستے بند ہو جاتے ہیں، یا عملی طور پہ پاکستان تحریک انصاف، دیکھیں وہ ملک کی ایک بہت بڑی طاقت تو ہے، تو انہیں ایک مومنٹم بنانا پڑے گا نا تحریک کا، اور اگر وہ مومنٹم بنتا ہے اور اس کے بعد وہ ملک کو جام کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑا پریشر ہوگا، انٹرنیشنل لیول کی نیوز بنے گی، پاکستان کے اندر ایک بہت بڑی خبر بنے گی، اور ایک بہت بڑا پریشر کریٹ ہوگا، اور اس پریشر کے نتیجے میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو شاید کوئی کڑوا گھونٹ کرنا پڑ جائے، جو ابھی وہ کرنے کے موڈ میں نہیں ہے۔ انڈیا پاکستان مارکے کے بعد پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو ایسا لگتا ہے کہ جو عوام انہیں برا بلا کہہ رہی تھی شاید اب نہیں کہہ رہی، لیکن یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ یہ ایک آپٹکس ضرور کریٹ ہو گئے ہیں، لیکن جب بھی وہ کوئی پولیٹیکل مسٹیک کریں گے یا کوئی ایسی چیز کریں گے، یعنی ابھی میں دیکھ رہا ہوں ہمارے جو ملٹری افسران ہیں وہ نوجوانوں سے ملتے ہیں جا کر، کبھی مدارس میں، کبھی اسکولوں میں، کبھی کالجز میں، مختلف جگہوں پہ انٹریکشنز کر رہے ہیں، وہ جو ایک امیج بلڈنگ ہے وہ کی جا رہی ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ چیزیں کام کریں گی۔ ایک جھٹکا، ایک واقعہ، ایک غلطی دوبارہ لا کر وہیں کھڑا کر دے گا جہاں سے معاملہ بہت خراب ہو گیا تھا، لہذا غلطی کی گنجائش نشتا۔ کرنا یہ پڑے گا کہ عوام کو عوام کا مینڈیٹ دینا پڑے گا، عوام کو ان کے رائٹس دینے پڑیں گے۔ آپ لوگوں کے حقوق چھین کر لوگوں کو اس بات پر قائل نہیں کر سکتے کہ آپ حقوق کے بغیر زیادہ بہتر ہیں، یہ آپ نہیں کر پائیں گے، اور یہ ہو ہی نہیں سکتا، پوری دنیا میں نہیں ہو سکتا، تو پاکستان میں کیسے ہو جائے گا؟ اب گنڈاپور صاحب آنے والے احتجاج کے حوالے سے ایک بڑی جذباتی تقریر پہلے ہی کر چکے ہیں، جس کے بعد آتش بازی بھی کی گئی تھی۔ تو انہوں نے کہا تھا گنڈاپور صاحب نے کہ ایک کے بجائے 2 گولیاں ماریں گے، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ اڈیالہ جیل جائیں گے، اس کی بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ احتجاج عمران خان صاحب نے ڈیفرنٹ طریقے سے مبینہ طور پہ اب تک جو چیزیں باہر آئیں ڈیزائن کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ پورا ملک بند کرنا۔ تو خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ اور خیبر پختونخوا کے جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں وہ کیا کر سکتے ہیں، پنجاب میں کیا ہو سکتا ہے، سندھ میں اور بلوچستان میں کیا ہو سکتا ہے، اس کے اوپر ہم آنے والے ویلاگز میں بات کریں گے، لیکن فسطائیت رک نہیں رہی۔ چودھری امتیاز صاحب ہیں MNA، ان کو پہلے آپ کو پتا ہوگا جبری طور پہ لاپتہ بھی کیا گیا، گرفتار بھی کیا گیا، ان کے اوپر مقدمات بھی بنائے گئے، ان کے گھروں پر چھاپے بھی مارے گئے، ان کی فصلیں بھی جلائی گئیں، ان کے جانوروں کا بھی نقصان کیا گیا، تو ان کی جو فارم ہے ان کا بہت نقصان کیا گیا، بہت زیادہ، اس خاندان کی مصیبتیں کم ہی نہیں ہو رہی، ان کی خواتین کے اوپر بھی ٹارچر کیا گیا۔ تو چودھری امتیاز کے بھائی چودھری اعجاز جو سابق MNA ہیں، ان کو ان کے گھر اسلام آباد سے اغوا کر لیا گیا ہے، پولیس والے آئے تھے، ویگو ڈالوں کے اندر جو ہے وہ سادہ کپڑوں میں لوگ آئے تھے، اور انہوں نے آ کر انہیں ویگو ڈالوں میں ڈالا اور ڈال کر لے کر چلے گئے۔ اب تک کی جو اطلاع ہے اس کے مطابق تو ان کو اغوا کیا گیا ہے، دیکھنا یہ ہے کہ انہیں کسی عدالت میں پیش کیا جاتا ہے
या नहीं पेश किया जाता। लेकिन ये जुल्म और फस्तायत जो पाकिस्तान में चल रही है वो तो चल ही रही है, उसका सिलसिला रुक ही नहीं रहा। अब नाज़रीन आ जाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या इस माहौल में एक तहरीक चला सकती है? तो सादा बात यह है कि उसके लिए इस तकसीम के माहौल के अंदर तो तहरीक नहीं चलती। तहरीक चलाने के लिए लोगों को इकट्ठा होना पड़ेगा, मुशावरत करनी पड़ेगी, अपने अपने हलकों में मोमेंटम बनाना पड़ेगा, गली मोहल्लों में जाकर काम करना पड़ेगा, शहरों में जाकर, कस्बों में जाकर काम करना पड़ेगा, और फिर एक पूरी सोशल मीडिया के ऊपर कंपेन तैयार करके उसको चलाना होगा। बजाय इसके कि तहरीक इंसाफ के लोग सोशल मीडिया को गालियां दें, वो सोशल मीडिया को अपनी ताकत बनाएं, जैसे कि इमरान खान साहब ने सोशल मीडिया को अपनी ताकत बनाया। वो हमेशा सोशल मीडिया को खराज तहसीन पेश करते हैं और उल्टा जो है पार्टी के लोग सोशल मीडिया के ऊपर चढ़ाई कर देते हैं। अगर इस बजट को इस भोंडे अंदाज में पास ना करवाया जाता तो सोशल मीडिया इस सारी चीज को किसी और तरह देख रहा होता। लेकिन क्योंकि एक भोंडे अंदाज में, एक अजीबोगरीब तरीके से ये बजट पास करवाया गया, तो लगता है कि डेलिब्रेट एफर्ट थी कि एक तकसीम पैदा हो जाए। बहरहाल इससे बचने का तरीका यही कि एक तहरीक फौरी तौर पर शुरू की जाए और उस तहरीक के लिए जो है मोमेंटम बनाया जाए, और मोमेंटम बनते बनते बनता है, एकदम नहीं होता। अभी देखें गर्मी बहुत ज्यादा है पाकिस्तान में। अब अगर जून के महीने के एंड में कोई तहरीक शुरू भी की जाएगी, मुहर्रमुल हराम शुरू हो गया है और आगे सफर का महीना है और ये इंतहाई गर्म महीने हैं, तो अगस्त तक तो कोई तहरीक चल नहीं सकती। जुलाई का महीना पूरा गुजारना पड़ेगा और यही जून का महीना और जुलाई का महीना, इसमें एक मोमेंटम बन सकता है और अगस्त के मिड के बाद जो तहरीक है वो अमली शक्ल इख्तियार कर सकती है और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बड़ी तहरीक चला भी सकती है। ऐसा नहीं है, बहुत बड़ी पार्टी है, बहुत ताकतवर पार्टी है, और जो कचूबर निकाल दिया अवाम का मौजूदा हुक्मरानों ने, तो उसके बाद तो तहरीक चलाना कोई मुश्किल होना भी नहीं चाहिए। अभी ये जो कुछ भी हो रहा है पाकिस्तान में, इसका फायदा मौजूदा रजीम को हो रहा है। उनका बजट, उसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहा। बजट में जो उन्होंने अवाम की कमर तोड़ी, उसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहा। IMF का बजट एज इट इज मंजूर कर दिया, उस पर कोई बात नहीं कर रहा। पंजाब के बजट के अंदर ऐसे ऐसे खांचे हैं, उसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहा। खैबर पख्तूनख्वा के अपने बजट के ऊपर कोई बात नहीं कर रहा। बात क्या हो रही है जी? तहरीक इंसाफ में तकसीम पैदा हो गई है। भाई यहां पे डिस्कशन होनी चाहिए कि हुकूमत ने क्या गंद मारा है, किसान के साथ क्या किया, मजदूर के साथ क्या किया, आम पाकिस्तानियों के साथ क्या किया। 50% के करीब लोग जो है वो गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए हैं। लोग पाकिस्तान छोड़ छोड़ के बाहर जा रहे हैं, सरमायाकारी पाकिस्तान में आ नहीं रही। इन चीजों पे बात करने की बजाय बजट के दिनों में बात यह हो रही है कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में तकसीम कैसे पैदा हो गई, और ये तकसीम डेलिबरेटली पैदा की गई है। एक और बहुत बड़ी खबर है नादरीन, और ये खबर अमेरिका के हवाले से और इसराइल के हवाले से है, और गाजा में जंगबंदी होने जा रही है, ये अब दावा किया जा रहा है। लेकिन सबसे पहले आप ये देख लें कि एक खबर आई है, वो ये बताती है कि इसराइल का ये जो लड़ाई हुई है ईरान के साथ 12 दिन की, इन 12 दिनों में जो नुकसान हुआ है वो 20 अरब अमेरिकी डॉलर्स का नुकसान हुआ है। बहुत बड़ी अमाउंट है। पाकिस्तान के ज़र मुबादला के जो टोटल ज़खायर हैं उनसे भी बड़ी अमाउंट है। जितना पैसा IMF से पाकिस्तान ने 3 साल में लेना है उससे 3 गुना बड़ी अमाउंट है। तो हमारे लिए तो ये बहुत बड़ी अमाउंट है, लेकिन इसराइल के लिए कितना पैसा है ये देखना होगा ना। तो इसराइल का जो कौमी खजाना है या जो उनके फॉरेन रिजर्व्स हैं इसराइल के, वो 220 अरब डॉलर से जायद के। तो उनको ये 20 अरब डॉलर इतना नहीं दुखता जितना पाकिस्तान को दुख सकता है। या ईरान की जो हालत है वो इसराइल जैसी तो अच्छी नहीं है मईशत में, तो ईरान के लिए माशी दबाव ज्यादा हो सकता है। इसराइल का 20 अरब डॉलर का नुकसान हुआ, लेकिन जो इसराइल का एक्चुअल नुकसान ईरान ने किया ना, उन्होंने इसराइल की जो है मिथ तोड़ के रख दी कि ये नाकाबिले तस्खीर है, इनके ऊपर कोई अटैक नहीं कर सकता, इनको मारो तो इनको चोट नहीं लगती। तो ईरान ने ये जो नुकसान कर दिया, ये तो सैकड़ों अरब डॉलर से ज्यादा बड़ा नुकसान है जो ईरान ने इसराइल का कर दिया। और बाकी रही सही कसर डोनाल्ड ट्रंप ने निकाल दी, जिसमें उन्होंने कहा जी इसराइल को बहुत मार पड़ी है और मैंने इसराइल को बचाया ईरान से। ये उन्होंने अपना एक क्रेडिट भी ले लिया और इसराइल की ऐसी तैसी भी फेर दी कि जनाब आपको तो बहुत मार पड़ी है। अब जो चीजें तय हुई हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूं। अमेरिका और इसराइल ने गजा में जंगबंदी के हवाले से एक फैसला किया है और इस हवाले से इंटरनेशनल मीडिया में खबरें आ रही हैं। उम्मीद की जा रही है कि 2 हफ्तों में गजा में जंगबंदी हो जाएगी। जंगबंदी की शराइत क्या है और किन शराइत के ऊपर यह जंगबंदी होगी, ये चीजें मैं आपके सामने रख देता हूं। ये 2 हफ्ते के अंदर जंगबंदी होगी और 4 अरब ममालिक हैं जो गजा का कंट्रोल संभाल लेंगे, वहां की हुकूमत संभालेंगे, उनका इंतजाम संभालेंगे, जिनमें 2 मुल्कों के नाम आ गए हैं। एक मिस्र है और दूसरा UAE है। ये 2 ममालिक के नाम आ गए। 2 ममालिक के मजीद नाम आ जाएंगे जो गजा का इंतजाम संभालेंगे। हो सकता है एक मुल्क सऊदी अरब हो या एक मुल्क जो है वो उर्दन हो सकता है।
اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ حماس جو ہے وہ یہاں سے جلا وطن کیا جائے گا ان کے لوگوں کو، اور جو لوگ یہاں سے جانا چاہیں گے، جو فلسطینی اس علاقے کو چھوڑنا چاہیں گے، تو مسلمان ممالک ان کے لیے جگہ فراہم کریں گے۔ اچھا جی، اس کے بعد یہ ہے کہ جو یرغمالی ہیں انہیں آزاد بھی کروایا جائے گا، یہ بھی ایک اس کے اندر شرط شامل ہے۔ اور پھر یہ بھی بتایا جائے گا کہ عالمی سطح پہ بہت سارے ممالک جو ہیں وہ غزہ کے بے شمار باشندوں کو قبول کریں گے جو ہجرت کر کے غزہ سے دوسرے علاقوں میں جانا چاہتے ہیں۔ اچھا جی، ایک آپ کو میں یاد دلا دوں کہ ابراہم اکارڈ ہوا تھا، ابراہم اکارڈ، یہ 2020 میں ہوا تھا، اور اس کے مطابق 2 ملکوں نے تسلیم کر لیا تھا اسرائیل کو، اور 2 ملک مزید تھے جن کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ یہ تسلیم کریں گے، اور یہ 4 ملک اس کے اندر شروع میں شامل تھے: یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، اسرائیل اور UAE اور بحرین۔ UAE نے اور بحرین نے 2020 میں اسرائیل کو تسلیم کیا تھا، اس کو ابراہم اکارڈ کا نام دیا گیا تھا، جبکہ اگلے مرحلے میں مراکش نے اور سوڈان نے تسلیم کرنا تھا اسرائیل کو۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مزید عرب ممالک اسرائیل کو تسلیم کریں گے، اور اس کے اندر ایک بڑا عجیب و غریب دعویٰ ہے، اور وہ دعویٰ یہ کہتا ہے خبروں کے مطابق کہ ابراہم کا جو معاہدہ ہے اس کی توسیع کی جائے گی، شام اور سعودی عرب سمیت مزید عرب ممالک اور دیگر مسلم ممالک اسرائیل کو تسلیم کریں گے اور سرکاری تعلقات قائم کریں گے، اس کے اوپر انہیں مجبور کیا جائے گا۔ یہ جناب ایک بہت بڑی خبر، دعویٰ جو ہے اخبار کا یہ ہے، اور یہ اسرائیل ہیوم اخبار جو ہے اس کے اندر یہ چھپا ہے، اور دیگر کئی جگہوں پہ یہ خبر آئی ہے۔ دعویٰ اس میں کیا جا رہا ہے کہ جناب یہ ممالک اسرائیل کو تسلیم کر دیں گے، لیکن ان ممالک کی طرف سے ایسی کوئی بات نہیں کی گئی، نہ سعودی عرب کی جانب سے کی گئی، نہ ہی کوئی بات شام کی جانب سے کی گئی، نہ کوئی دیگر مسلمان ملکوں کی جانب سے کی گئی، لیکن یہ ایک اسرائیلی اخبار کا دعویٰ ہے۔ آنے والے دنوں میں دیکھ لیتے ہیں کہ جناب یہ دعویٰ سچ ثابت ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ امریکہ جو ہے وہ یہودیہ اور سامریہ میں محدود اسرائیلی خود مختاری کے نفاذ کو تسلیم کرے گا، اور یہ 2 ریاستوں کا جو تصور ہے اس کے مطابق اصلاحات ہوں گی اور معاملہ آگے بڑھے گا۔ یہ ہے جناب وہ پورا پلان جو اسرائیل کے اندر لایا جا رہا ہے۔ یہ 5 نکات ہیں اور مبینہ طور پہ، اور اس پہ جو ڈسکشن ہوئی ہے وہ امریکہ اور اسرائیل کے بیچ میں ہوئی ہے۔ اگر غزہ میں جنگ بندی ہو جاتی ہے اور فلسطینیوں کو ان کا حق مل جاتا ہے تو پھر تو یہ ایک نئی ایسی صورتحال ہوگی جس میں اس خطے میں دیر پا امن کی توقع کی جا سکتی ہے، ادروائز پھر امن جو ہے وہ اس خطے میں خواب ہی رہ جائے گا۔ ناظرین، جاتے جاتے خبر آپ کو میں اور دیتا ہوں۔ CNN نے خبر دی تھی، اور وہ خبر انہوں نے دی تھی امریکن انٹیلیجنس اداروں کی جو ابتدائی رپورٹس ہیں ان کے مطابق۔ CNN نے دعویٰ کیا تھا کہ ایران کا کوئی جوہری تنصیبات کا ایسا نقصان نہیں ہوا جس کے بعد اس کا جو ایٹمی پروگرام ہے وہ رک جائے۔ یہ CNN نے پہلے دعویٰ کیا تھا، لیکن اس کے بعد پوری کی پوری جو امریکن انتظامیہ ہے انہوں نے جلغار کر دی، اور اب وہاں سے خبریں یہ دی جا رہی ہیں کہ نہیں، ایران کا بہت نقصان ہو گیا، ایران کئی سال پیچھے چلا گیا، اور اس کو بہت ٹائم لگے گا اپنے ایٹمی جو معاملات ہیں ان کو درست کرنے میں، اور اپنی ایٹمی تنصیبات کے اوپر دوبارہ اس سطح پہ پہنچنے میں جہاں پہ وہ ماضی میں پہنچا ہوا تھا۔ اب یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے، لیکن جو پہلی والی خبر ہے اس کی تردید اب امریکہ سے تو آ رہی ہے، لیکن ایران کا دعویٰ یہ ہے کہ خبر وہی ٹھیک تھی۔ ایران کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کے ایٹمی اثاثوں کو وہ نقصان نہیں پہنچایا جا سکتا یا جا سکا جس کا دعویٰ امریکہ نے اور اسرائیل نے کیا ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔